बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि भारत को मेक इन इंडिया का जुनून तो चढ़ा होता है, लेकिन मेक इन इंडिया के साथ बनता क्या है। ये नाज़रीन आज एक बार फिर दुनिया ने नज़ारा देखा है कि भारत का एक मिसाइल टेस्ट जो है वो बुरी तरह से नाकाम हुआ है और ख़ुद अपने ही इलाके में इस वक्त खौफनाक तबाही मची है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब भारत की मोदी सरकार को अफगानिस्तान में एक बड़ा थप्पड़ रसीद हुआ है। अफगानिस्तान ने जो भारतीय सफ़ीर है उसको मुल्क से निकाल बाहर किया है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स और इसके साथ ही नाज़रीन, भारत ने फ्रांस से एक बहुत बड़ा मुआहदा करने की बात की है, लेकिन क्या फ्रांस जो है वो भारत को मेक इन इंडिया राफेल तैयारे जो हैं वो बना के देने की जो है वो ऑफ़र कबूल करेगा कि जब पाकिस्तान ने उनके ऑलरेडी जो राफेल की मार्केट है उसको क्रैश कर रखा है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट और इसके साथ जुड़ी हुई ताज़ा तरीन खबरें कि पाकिस्तान ने आज दो जगहों पर मुख्तलिफ कार्रवाइयाँ करते हुए फितनल हिंदुस्तान फितनल ख्वारिज यानी दोनों ही भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशत गर्दों के परखच्चे उड़ा दिए। नौशकी के अंदर 4 जबकि 9 दहशत गर्दों को साउथ वज़ीरिस्तान में जहन्नुम हासिल किया गया है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त भारत आपको पता है कि कुछ नए टेस्ट जो है वो कर रहा है। खित्ते के अंदर जो असलहे की दौड़ है उसको वो बढ़ाना चाहता है, ख़ास तौर पे जब से ऑपरेशन सिंदूर के अंदर उसको शदीद नाकामी और पाकिस्तान से जूते पड़े, उसके बाद से भारत जो है वो बौखलाए हुए अंदाज में हर रोज़ कोई ना कोई नया एक्सपेरिमेंट कर रहा है। लेकिन नाज़रीन, अब क्या हुआ है कि इन्होंने एक रॉकेट इंजन मिसाइल मोटर जो मिसाइल इंजन है रॉकेट मोटर जो है उसका तजर्बा किया, लेकिन उस तजर्बे के हवाले से ये है कि इन्होंने पहले भी इस हवाले से एक्सपेरिमेंट्स किए थे, लेकिन ये तजर्बा बुरी तरह से नाकाम हुआ है। इस वक्त नाज़रीन, जो नाशिक का इलाका है, जो नाशिक फैसिलिटीज़ हैं, वहाँ पे ये हादसा पेश आया है और वहाँ पे इस वक्त मुतअद्दिद अफराद के हलाक और ज़ख्मी होने की इत्तलात भी मिल रही हैं, जिसमें इनके कुछ साइंटिस्ट भी शामिल हैं और साथ ही नाज़रीन वहाँ पे इस वक्त तक आग लगी हुई है, काफ़ी बड़ी तबाही मची है। तो नाज़रीन, भारत को शौक तो बड़ा है, तो इसने धनुष तोपें बनाई, तेजास बनाए, लेकिन हर चीज़ जो है वो बुरी तरह से नाकामी का शिकार हुई। और तो और नाज़रीन, अब जो दीगर ममालिक हैं वो अमरीका वो ख़ास तौर पे भारत के साथ जो असलहे की डील है उस हवाले से भी इज्तनाब कर रहे हैं कि इन्होंने जो कुछ हमारे असलहे के साथ करवा देना है उससे बेहतर है कि इनसे दूर ही रहा जाए। अब नाज़रीन, दूसरी जानिब भारत जो है उसने ख़ास तौर पे तेजास तैयारे जो पहले हासिल किए थे उनका तो जो हशर नशर करवाया वो करवाया। अब जो है इन्होंने फ्रांस से कहा है जी हम आपके साथ 124-25 के करीब जो है वो राफेल तैयारे खरीदने का मुआहदा करते हैं, लेकिन ये मेक इन इंडिया हो यानी इंडिया के अंदर इनको बनाया जाए और वहीं पे जो है वो हमें डिलीवर किए जाएं। अभी तक ये डील फाइनल नहीं हुई, अलबत्ता भारत की जानिब से ये जो है वो कहा गया है जी कि ये तैयारे अगर आप हमें वहाँ पे बना के देते हैं तो हम आपको जो है ये बड़ी जो है वो डील देते हैं। दूसरी जानिब नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि भारत को एक और बड़ा झटका खित्ते के अंदर लगा है। पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो इनकी जानिब से शरारतबाजियाँ की जा रही हैं अफ़गानिस्तान में बैठ के, और अफ़गानिस्तान की हुकूमत जो है वो भी आए रोज़ पाकिस्तान को ब्लैकमेल कर रही थी कि हम भारत के साथ ताल्लुकात को बड़ा आगे लेके जा रहे हैं, बड़े नेक्स्ट लेवल पे लेके जा रहे हैं, और यहाँ तक कि उनको एयर बेसेस जो है ये फराहम की जा रही हैं पाकिस्तान के ख़िलाफ़। लेकिन नाज़रीन, आज क्या हुआ है कि भारत का एक जो सफ़ीर है उसको भारतीय डिप्लोमेट को इन्होंने किक आउट कर दिया। नाज़रीन, ये खबर तो थोड़ी सी पुरानी है, यानी ये खबर दबाई गई और उसके बाद ये अब डिस्क्लोज़ हुई है कि अफ़गानिस्तान का जो सफ़ीर है उसमें वो नाज़रीन बेसिकली भारत की खुफिया एजेंसी रॉ का ऑफिसर था और उसको डिप्लोमेट बनाकर अफ़गानिस्तान में भेजा गया। अफ़गानिस्तान से वो 13 अगस्त को न्यू दिल्ली जाता है और वहाँ से वो पहुँचता है दोहा में। वहाँ पे वो जो अफ़गान तालिबान मुखालिफ क़ुव्वतें हैं जो कि अफ़गानिस्तान के अंदर इस वक्त इत्तेहाद करके अफ़गान तालिबान की हुकूमत को जो है वो ख़त्म करना चाहते हैं, उनसे मुलाकात हुई है ये जो भारतीय सफ़ीर है इसकी। उसके बाद इसकी मुलाकातें होती हैं जो ऐसे एलिमेंट्स हैं जो कि इनके ख़िलाफ़ हैं, उनसे मुलाकातें इनकी होती हैं दुबई के अंदर, और फिर 15 अगस्त को ये वापस आता है। तो 15 अगस्त को ये पहुंचता है काबुल में
اور کابل میں پہنچ کر یہ جو بھارتی ڈپلومیٹ ہے یہ وہاں پہ ایک ریسٹورنٹ ہے کابل کے اندر، وہاں پہ کھانا رکھتا ہے اور اس کھانے کے اندر جن لوگوں سے یہ میٹنگ کرتا ہے وہ بھی پاکستانی طالبان یعنی کہ ٹی ڈی پی کے وہ دہشت گرد گروپس کے کمانڈر تھے جو کہ وہاں پہ ان سے فنڈنگ بھی لیتے ہیں اور ان کے ساتھ مل کر پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرتے ہیں۔ اور دوسرا یہ ناظرین دو طرح کے ہیں، یعنی ایک جو ہے وہ افغانستان کی جو حکومت ہے اس کے پالتو ہیں، جبکہ دوسرے جو ہیں وہ ان کے مخالف بھی ہیں۔ تو یہ مخالف دھڑے تھے جو کہ ان کے ساتھ پنشیری گروپ کے ساتھ اور اس کے بعد حامد کرزئی یعنی شمالی اتحاد کے ساتھ مل کے ان کی جو افغان طالبان کی حکومت ہے ان کے خلاف کام کرتے ہیں۔ یہ وہ ٹی ڈی پی کے لوگ تھے جن کو انہوں نے پکڑ لیا، لیکن یہ جو بھارتی سفیر تھا اس کو ڈپلومیٹ کے ہونے کی وجہ سے نہ پکڑا گیا، لیکن اگلے کی لمحے ان کو فوری طور پہ دفتر خارجہ طلب کر کے اس کو ناپسندیدہ ترین شخص قرار دیتے ہوئے وہاں سے نکال باہر کیا ہے۔ تو ناظرین بھارت کا اور افغانستان کا جو ہنی مون تھا وہ بھی ختم ہوتا جا رہا ہے۔ اب ان کو اندازہ ہوگا کہ جو افغانستان یہ بیسیکلی ناظرین جو عموماً بھارت کرتا ہے ایران کے اندر، افغانستان کے اندر جو اپنے را کے آفیسرز ہوتے ہیں، جو ان کے جاسوس آفیسر ہوتے ہیں، ان کو یہ ڈپلومیٹ بنا کے بھیجتا ہے اور بنانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ وہاں پہ جا کے یہ جو ہے وہ اپنے مذموم مقاصد کے لیے ان کو استعمال کر سکیں۔ اب ناظرین یہی کچھ جو ہے وہ یہاں پہ افغانستان میں ہوا ہے۔ جو طالبان اس وقت حکومت ہے وہ جو کہتی تھی کہ پاکستان کو کہ جی ہم تو دہشت گردوں کو سپورٹ نہیں کر رہے، اب واضح طور پہ پتہ چل چکا ہے کہ وہاں پہ ٹی ڈی پی کی فنڈنگ جو ہے وہ بھارت کی خفیہ ایجنسی را وہ کر رہی ہے اور بھارتی سفارت خانوں کے ذریعے کر رہی ہے۔ تو پاکستان نے پہلے بھی ان کو وارن کیا تھا اور کہا تھا کہ اگر پاکستان کے خلاف جو ہے وہ افغانستان کی سرزمین استعمال کرنے کے لیے کوئی بھی یہاں پہ موجود ہوا، پاکستان اسے ٹھوکے گا۔ اور اب جو ہے وہ ناظرین یہ ناقابل تردید شواہد جو ہیں اس طرف اشارہ کریں کہ ایک تو افغان طالبان نے جن کا انتخاب کیا ہے پاکستان کے مقابلے میں، ایک تو ان کو یہ پتہ چلے گا، یہ پتہ چلا ہے کہ وہ اشرف غنی حکومت کی جو باقیات جو وہ لوگ ہیں جن کو عرصہ دراز سے یہ فنڈنگ دیتے رہے ان کو ایکٹیو کر کے موجودہ طالبان حکومت کا پانسا پلٹنا چاہتے ہیں، اس حکومت کو یہاں سے چلتا کرنا چاہتے ہیں۔ کیونکہ اس سے پہلے آپ کو بتائیں ناظرین کہ یہ جو پنچیری گروپ ہے اس نے پاکستان سے رابطہ کیا تھا اور کہا تھا کہ ہمیں سپورٹ کیا جائے تو ہم یہاں پہ حکومت قائم کریں گے اور پاکستان کے دشمنوں کو مار بھگائیں گے، لیکن پاکستان نے ان کو گھاس نہیں ڈالی کیونکہ یہ اپنے دور حکومت کے اندر پاکستان کے خلاف بغض اور حسد اور پاکستان کے خلاف نفرت کی انتہا کرتے رہے ہیں۔ بہرحال ناظرین اس وقت افغانستان سے یہ جو ٹی ڈی پی کے دہشت گرد گروپس ہیں ان کے خلاف بڑی کارروائیاں بھی ہوتی ہوئی دکھائی دیں گی، اور دوسری جانب جو بھارت ہے اس کے درمیان اور اس کے درمیان جو بڑھتے ہوئے تعلقات ہیں ان کو ذرا بریک لگی ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ آج جو ہے وہ نوشکی کے علاقے میں پاکستان کی مسلح افواج نے ایک بڑی کارروائی کرتے ہوئے 5 دہشت گردوں کو جہنم حاصل کیا ہے، جبکہ پاک افغان بارڈر کے اوپر ناظرین ایک بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہوئی ہے۔ دہشت گردوں کی بڑی تعداد جو کہ پاکستان میں داخل ہونے کی کوشش کر رہی تھی ان میں سے 9 یا 10 جو ہیں انہیں جہنم حاصل کیا گیا ہے اور باقی کئی جو ہے وہ زخمی حالت میں ہیں۔ اس وقت پاکستان کی مسلح افواج جو بڑا آپریشن کر رہی ہے اس میں گن شپ ہیلی کاپٹرز کا استعمال کر رہی ہے جو کہ سرحد پار سے آنے والے دہشت گردوں کو نشانہ بنا رہی ہے، جبکہ پاکستان کی گراؤنڈ فورسز جو کمانڈوز ہیں وہ گھروں میں ان ایریاز کے اندر مساجد کے اندر جہاں پہ یہ چھپے ہوئے ہیں انہیں نکال کر نشان عبرت بنا رہے ہیں۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔